जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल ऑन विद गुल। आज का जो टॉपिक है ज़ेनिक, वो जो पहले ही था अभी भी है और रहेगा, क्योंकि ये लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है और मैंने इसकी जो डिटेल वीडियो है वो आप अपलोड कर दी थी और होप है कि उम्मीद है कि आप सब लोगों ने देखी होगी। अगर नहीं देखी तो आप जैसे ही मेरे चैनल पे जाएंगे ऑन विद गुल ज़ेनिक लिखेंगे तो आ जाएगा। तो अभी स्टार्ट करते हैं कि अब क्या इस वीडियो में है। तो इस वीडियो में मैं आपको थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन दूंगा कि कौन सी कंपनी जो है ज़ेनिक के साथ इम्प्लीमेंटेड हो गई हैं, मतलब शामिल हो चुकी हैं, और कौन सी होने वाली हैं, और क्या होगा उस कंपनी का अगर वो ज़ेनिक के साथ काम करेंगी। तो उससे पहले मैं थोड़ा इसका इंट्रोडक्शन देता चलूँ कि ज़ेनिक जो है नेक्स्ट जनरेशन डिजिटल एसेस है, और जो मतलब है कि पैनकेक्सवैप और यूनिस्वैप पे ट्रेड हो रही है, लाइव ट्रेड हो रहा है। और इसका आप देख सकते हैं, यूनिस्वैप पे आप जाके कॉन्ट्रैक्ट ये कॉपी करेंगे तो आपको दिखाई देगा, और इसका जो पैनकेक्सवैप पे ये एड्रेस है। तो आपको इनकी पूरी इन्फॉर्मेशन है, उसका अरबियन बिजनेस है, गाफ टुडे है, अल इमारात है, ये सब जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे आपको डिजिटल वर्ल्ड जो है दुबई डिजिटल वर्ल्ड दिखाई देगा। तो ये बहुत वास्ट प्रोजेक्ट है, बहुत लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है। आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए आप चलते हैं अपने जो कंपनीज़ की थोड़ी डिटेल है वो उसके तरफ। दूसरी जो कंपनी है जो ज़ेनिक के साथ पार्टनरशिप की है वो है एविनॉक। एविनॉक जो है फ्यूचर ऑफ एविटेशन है, ठीक है। ये मतलब है कि जो एयरप्लेन्स है, जेट है, ठीक है, जैसे हम मतलब कोई हायर करते हैं गाड़ियाँ वगैरह, तो ये मतलब है कि जेट हायर के लिए यूज़ होते हैं, मतलब यूज़ कर सकते हैं इनका टोकन जो ऑलरेडी लिस्टेड है, यूनिस्वैप पे लिस्टेड है। और ये इसकी स्टॉकिंग भी आने वाली है जनवरी 2022 के स्टार्ट में ज़ेनिक सफ़ीर जो प्लेटफॉर्म है उस पर। तो इसका भी हमें प्रॉफिट मिलेगा, जो कम्युनिटी होगी ज़ेनिक की, जो सफ़ीर की मतलब कम्युनिटी होगी उनको ही मिलेगा। ये टोकन के लिए बताया गया है, ये ऑलरेडी लिस्टेड है, कॉइन मार्केट में भी है, ठीक है। और इसका देखोगे आप तो ये देखो ज़ेनिक इसका है, ज़ेनिक इसके में इम्प्लीटेड है। नो वर्ड विथआउट पार्टनरशिप टू बिल्ड ए स्ट्रॉन्ग नेटवर्क, मतलब कोई भी दुनिया नहीं रह सकती नेट पार्टनरशिप टू बिल्ड स्ट्रॉन्ग नेटवर्क। एविनो का ज़ेनिक अनाउंस द पार्टनरशिप ऑन ग्लोबल समिट जो 2021 में समिट हुई थी दुबई में, ठीक है, जो सेमिनार हुआ था, समिट हुई थी, उसमें इन्होंने मतलब है कि कॉन्ट्रैक्ट साइन किया पार्टनरशिप का। और क्यों किया कि ज़ेनिक की जो है फीस कम है, ठीक है, और एज़ कम्पेयर टू इथेरियम, इसलिए उन्होंने वो मतलब है कि यूनिस्वैप पे जो लिस्टेड है वो अभी चेंज कर रहे हैं, जैसे ही ब्लॉकचेन आएगी ज़ेनिक की उस पर चेंज करें। दे ऑल टुगेदर प्रोवाइडिंग मैक्सिमम स्पीड ऑन नीड, मतलब क्यों करना चाहते हैं, क्योंकि इसको ज़्यादा स्पीड चाहिए जो ज़ेनिक के पास है। 50,000 पर सेकंड ट्रांजैक्शन है उसकी, और फीस भी कम है। तो इस वजह से सारे मतलब है कि ज़ेनिक की तरफ आ रहे हैं, और उसका प्रॉफिट भी हमें कम्युनिटी को मिलेगा। ये आप उनके मतलब सोशल अकाउंट देख सकते हैं, ट्विटर है, फेसबुक है, टेलीग्राम है, ठीक है, ये सारा कुछ। जो कंपनी ज़ेनिक के साथ पार्टनरशिप की है उसमें तूफान शामिल है, तूफान डाटिया। और तूफान जो है डिफाई टोकन है जो NFT पे डिपेंड करता है। और ये काम क्या करता है, ये जो बड़ा जंगल है अमेज़ोनिया, जो बड़ा जंगल है अमेज़ोनिया, उनको सेव करने के लिए काम आता है।
ان کے سیو کرنے کے لیے کام کرتا ہے اور ہیومنٹی کا فیوچر ہے. اس کا فرسٹ آئیڈیو ہو چکا ہے اور آلریڈی لسٹڈ ہے ویو ایکسچینج P2P B2P پہ ایکسچینج پہ لسٹڈ ہے. یہ تھوڑی سی کیلکولیشن بتائیے کہ آپ کو پیکیج کے وجہ سے مطلب کیا کیا پروفٹ ہو سکتا ہے. تو ابھی تو جیسے زینک کی جو مطلب ویلیو چل رہی ہے وہ چل رہی ہے $1.9722. ٹھیک، تو اس کی اسٹارٹ ہوئی تھی 0.5 سے اسٹارٹ ہوئی تھی. ابھی اس کی ادھر پہنچی ہے تقریباً 4-5 منتھ میں اس کی $0.2 تک پہنچی ہے. اور یہ چیپر ہے ایز کمپیئر ٹو، مطلب جیسے بھی جو بھی کوائن شروع میں آتے ہیں وہ چیپ ہوتے ہیں. تو اب مطلب ایک اندازہ لگا دیں، اگر آپ نے €100 کی ایک ہب پرچیز کی تو ڈیلی آپ کو 0.2 کوائن ملیں گے. ٹھیک ہے، تو 0.2 مطلب 20 سال تک ملیں گے. اگر آپ کے پاس 10,000 کوائن ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ابھی 10,000 کوائن مطلب آپ کے اکاؤنٹ میں جمع ہو جاتے ہیں، تو آپ کو ٹھیک ہے اگر $10 بھی لگا دیں، ابھی $10 تو اس کا کوئی ایشو نہیں ہے کیونکہ 80 کمپنیاں اس کو مطلب ہے کہ وہ ان کے ساتھ پارٹنرشپ کر رہی ہیں. 2 تو پارٹنرشپ ہو گئی ہے، امپلیمنٹڈ ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے، جیسے کوائن پے ورڈ ہے، اس پہ آپ کوئی بھی چیز پرچیز اور سیل کر سکتے ہیں. یعنی کہ جس چیز کی ڈیمانڈ اور سپلائی، جس پہ ڈیمانڈ زیادہ ہوتی ہے سپلائی کم ہوتی ہے، تو اس کی ویلیو آٹومیٹک انکریز ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے یہ کرپٹو میں ایک لاجک ہے. تو آپ کو 10,000 کوائن مطلب آپ کے اکاؤنٹ میں اور $10 کی اس کی ویلیو بنتے تو آپ کو کتنے مطلب ہو سکتا ہے. تو یہ جسٹ کیلکولیشن ہے. آپ کو جتنے خواب ہیں اس حساب سے آپ ہولڈ کر سکتے ہیں، آپ وڈرا کر سکتے ہیں. آپ دسمبر کے لاسٹ میں آپ یہ پین کیک سویپ پہ سویپ کر سکتے ہیں. جو بھی آپ کے سفیر پہ منٹیڈ ہوئے ہیں کوائن وہ آپ مطلب کہ کر سکتے ہیں. ابھی دیکھو زینک کوائن ڈیلی منٹنگ اکارڈنگ ٹو ہب، جیسے ہی آپ نے ہائر ہب کی تو مور کوائن ملیں گے. ٹھیک ہے، جیسے آپ نے 100 کی تو 0.2 ڈیلی کوائن ملیں گے زینک کے. اگر آپ نے 150 والی کی، یورو والی کی، تو 0.4 زینک کوائن ڈیلی منٹنگ ملیں گے. اور آپ نے 250 یورو والی کی تو 0.8 زینک کوائن ملیں گے. اگر 450 والی کی تو 1.5 زینک ڈیلی کوائن ملیں گے. اگر آپ نے 800 یورو والی کی تو 3 زینک کوائن ڈیلی ملیں گے. تو منتھلی بن گئے تقریباً 900. ٹھیک ہے، اگر آپ نے 1499، ٹھیک ہے، 1499 کی تو 6 زینک کوائن ڈیلی ملیں گے. اگر آپ نے 2 ہب پرچیز کی تو 12 کوائن. تو یہ سارا مطلب ڈیٹیل ہے کہ آپ نے 11,300 یورو کی تو 48 کوائن ڈیلی ملیں گے. یہ سمپل ایک کیلکولیشن ہے. اتنی ملتی ہیں ڈیلی کوائن، جتنی ہائر ہب پہ ہوگی اتنا ویلیو، اتنے کوائن آپ کو ڈیلی اس کے ملیں گے. تو دوستو جیسے لنک کو کلک کریں گے آپ کے پاس ایسا ڈیش بورڈ آئے گا. ٹھیک ہے، ڈیش بورڈ آ جائے گا. اس کے بعد آپ نے جانا ہے بیلنس میں. ٹھیک ہے، بیلنس میں جا کے آپ جائیں گے ڈپازٹ میں. جو بھی آپ مطلب جس وقت کی آپ مطلب ہب پرچیز کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ کیا کریں گے، آپ LTC کوائن چوائس کریں یا کوئی بھی کریں. مگر LTC اس لیے اس کی فیس کم ہے تو یہ آپ کو اچھا لگے، صحیح لگے گا. ٹھیک ہے، جیسے ہی آپ نے یہ کرنا ہے، یہ کاپی کرنا ہے اور آپ نے بناس یا کوئی بھی والیٹ میں جانا ہے اور وڈرا کر دینا. جیسے کرتے سر، ٹھیک ہے، تو اوکے ہو جائے گا. جیسے ہی آپ مطلب ایک اس پہ کلک کریں گے کہ بلاک چین ٹیک کو، ٹھیک ہے، یہ جو آپ کا پسہ پڑا ہے تو بلاک چین ٹیک پڑا ہے. ٹھیک ہے، اس کو کلک کریں گے بلاک چین ٹیکنالوجی کو، تو آپ کے پاس یہ سفیر منٹنگ ہب آ جائیں گی. جو بھی آپ پرچیز کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، 2 کرنا چاہتے ہیں، آدھی کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، آدھی سے کم 1.4 1.1/8 1.16 1.32 وہ بائی کر سکتے ہیں.